औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो है वो लेक्चर का टॉपिक जो है द एक्लिप्स है। तो थोड़े दिन पहले भी आपने देखा होगा कि सूरज ग्रहण लगा था और बड़े बड़े जो है वो टीवी चैनल्स ने इसको बयान किया था। तो वर्जीना वुल्फ ने भी जो है सूरज ग्रहण के मंजर को बयान किया है, वो इसको कैसे बयान करती है ये आज हमने डिस्कस करना है। इसमें जो पॉसिबल क्वेश्चन है वो मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। पहला क्वेश्चन है कि डिस्क्राइब द हसल एंड बसल ऑफ द पीपल पॉइंटिंग नॉर्थ टू ऑब्जर्व द एक्लिप्स। कि एक्लिप्स को, सूरज ग्रहण को का मुशाहदा करने के लिए लोग जो है वो नॉर्थ की तरफ जो जा रहे थे उनकी रौनक के बारे में आपने बताना है। डिस्क्राइब द ग्राफिक पिक्चर ऑफ द सोलर एक्लिप्स, और सूरज ग्रहण जो है वो किस तरीके से एक ग्राफिकली पिक्चर पेश करता है वो आपने बयान करना है, तस्वीर कशी करता है। एंड राइट अ नोट ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ स्टोनहेंज, और स्टोनहेंज क्या है। ये तीन पॉसिबल क्वेश्चन है, इस पर हमने आज बेटा डिस्कस करना है। तो हम जो है वो डायरेक्टली अपने टॉपिक में आते हैं, तो उसके आंसर में आते हैं। तो आंसर उसका ये है कि वर्जीनिया वुल्फ वाज अ मास्टर ऑफ क्राफ्ट्समैन। कि वर्जीनिया वुल्फ जो है वो एक बड़ी बेहतरीन किस्म की दस्तकार थी। दस्तकार से मुराद ये है कि वो चीज़ों को बड़ी माइन्यूटली जो है वो डिस्क्राइब करती थी, बड़ी ही जो है उसको जनाब उसकी एक एक जो है वो चीज़ का मुशाहदा करके उसको लिखती थी। शी कुड मैजिकली टर्न क्वाइट एन ऑर्डिनरी इवेंट इनटू समथिंग अनयूजुअल। वो बिल्कुल मामूली से वाक़यात को जो है गैर मामूली वाक़यात के अंदर तब्दील करने में उसको दस्तरस हासिल थी। एंड एन एक्सपीरियंस टू रिमेंबर, और फिर और मज़ेदार बात ये थी कि फिर उसे तजर्बा था इसको याद रखेगा। यानी वो छोटा सा अगर कोई मामूली सा वाक़या देख लेती थी तो उसको गैर मामूली अंदाज में उसको वो डिपिक्ट करती थी, उसको वो लिखती थी, और फिर जो है ये वाक़या जो है अब हमेशा लोगों को याद रह जाता था। तो उसका जो ऐसे है द एक्लिप्स इज नो एक्सेप्शन, वो भी इससे मावरा नहीं है। इट डिस्क्राइब्स अ नेचुरल फिनोमेना, और ये एक फितरी मंजर कशी पेश करता है। एंड द बिहेवियर ऑफ द पीपल इन एन एक्साइटिंग एंड कैप्टिवेटिंग स्टाइल, और लोगों के रवैये को भी एक बड़े दिलकश और दिल को लुभा देने वाले स्टाइल से। यानी कि उसका जो राइटिंग स्टाइल है वो इतना दिल को लुभा देने वाला है, इतना अच्छा है कि लोग जो है वो उसके इस स्टाइल से ही बड़े मुतासर होते हैं। उसके ये जो यदि एक लिखने के स्टाइल से भी बड़े मुतासर होते हैं, और फिर जो है वो उसकी राइटिंग्स को पढ़ते हैं। द स्टाइल विच शी डिस्क्राइब्स द ग्राफिक पिक्चर ऑफ द सोलर एक्लिप्स इज मार्वलस, रिमार्केबल। कि जिस स्टाइल से वो चीज़ों को बयान करती है और उनको उनकी जो है ग्राफिक पिक्चर बयान करती है, तो वो भी बड़ा ही शानदार और बड़ा नुमाया किस्म का वो मंजर कशी करती है। तो आगे वो पैराग्राफ में कहते हैं कि वर्जीनिया वुल्फ सेड दैट ऑन मॉर्निंग ऑफ जून। अब जिस दिन सूरज ग्रहण लगना था उस का वो टाइम बताते हैं कि जून का महीना था और सुबह सुबह का वक्त था। सोलर वाज टू टेक प्लेस, और सूरज ग्रहण भी जनाबी लगना था। द पीपल वर गोइंग टू नॉर्थ टू सी एंड विटनेस दैट एक्लिप्स ईगरली, और लोग जो है वो जनाबी नॉर्थ की तरफ जा रहे थे उसको देखने के लिए, सूरज ग्रहण को देखने के लिए अपनी आंखों से। और उन्हें बड़ा इश्तियाक था, ईगरली मतलब बड़े इश्तियाक से वो ये मंजर देखना चाह रहे थे, बड़े शौक से ये मंजर देखना चाह रहे थे। और इधर भी अगर पाकिस्तान के अंदर भी अगर सोलर एक्लिप्स लगता है, सूरज एक्लिप्स लगता है, तो औरतों को, बूढ़ों को, बच्चों को बड़ा शौक होता है कि हम एक दफ़ा जो है वो एक नज़र जो है वो सूरज पर जरूर डालें और इस मंजर को जो है वो अपने जो है वो जो यादों का हिस्सा बना लें। तो फिर राइटर कहते हैं कि दे वर ट्रैवलिंग ऑन द रोड्स, वो रोड पर सफर कर रहे थे। ऑल वर पॉइंटिंग नॉर्थ, तमाम लोग नॉर्थ की तरफ इशारा कर रहे थे। दे वर ट्रैवलिंग बाय कार्स एंड ट्रेन्स इन फॉर्म ऑफ प्रोसेशन, और वो कारों में और ट्रेनों में ऐसे जा रहे थे जैसे कोई जुलूस जा रहा हो। दे वर गोइंग टुवर्ड्स अ हाई प्लेस नियर द ऑस्टन रेलवे स्टेशन, और रेलवे ऑस्टन नामी एक रेलवे स्टेशन है उसके करीब उन्होंने वो जगह चुनी थी जहां पर उन्होंने ये मंजर देखना था। द पीपल फेल्ट एज इफ द सन वाज मूविंग, और लोग महसूस कर रहे थे कि जैसे सूरज जो है वो हरकत करता हुआ, तेजी से हरकत करता हुआ बिहाइंड द क्लाउड, बादलों के पीछे चला जाएगा। द कलर थिंग्स कंप्लीटली चेंज, और चीज़ों का रंग तो मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका था। द पीपल वर मोशनलेस,
لوگ بالکل ساکن ہو گئے تھے جب یہ منظر شروع ہوا، پھر سائلنٹ ہو گئے تھے، خاموش ہو گئے تھے، اینڈ لک لائک اسٹیچو، اور ایسے کھڑے ہوئے تھے جیسے کہ مجسمے کھڑے ہوئے. لیکن ان کے لیے یہ قدرت کا یہ جو منظر تھا، یہ جو ہے وہ صدیوں کے بعد ایسے منظر دیکھنے کو، یا جو ہے سالوں کے بعد یہ منظر دیکھنے کو ملتے ہیں، تو وہ اس منظر کو دیکھنے کے لیے وہ بڑے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ انہیں بڑا شوق تھا، اور وہ کاروں کے ذریعے اور جو بھی انہیں سواریاں میسر تھیں تو وہ آسٹن ریلوے اسٹیشن پر وہاں پر سارے لوگ جا کے اکٹھے ہو رہے تھے. تو رائٹر بیٹا آگے کہتے ہیں the people were thinking about Stonehenge. اب لوگ تو Stonehenge کے بارے میں سوچ رہے تھے, which is a place for the sun worshippers in prehistoric time. جو پرانے زمانوں کے اندر جو ہے وہ ایک آپ سمجھ لیجیے ایسی جگہ تھی جہاں پر جو ہے وہ پجاری جو ہے وہ اس کے سورج کی پوجا کرتے ہیں. تو بیسیکلی جو سورج وہ لوگ جو سورج کو جو ہے وہ خدا مانتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سورج جو ہے وہ ہمارا نعوذ باللہ من ذالک جو ہے وہ خدا ہے, تو ایسے سورج کے پجاری جو تھے, جو آگ کی پوجا کرنے والے لوگ تھے, وہ تو ایسے منظر کے لیے وہ ترس رہے تھے. اور وہ جناب جی, اور یہ جو ہے وہ پرانے زمانوں میں بھی ایسا ہوتا تھا. تو ایسے سورج کے پجاریوں کو سٹون ہینج جو ہے وہ ایک مندر ہے, ایک ایسی پلیس ہے جہاں پر جو ہے وہ سورج کی روشنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے نا, زیادہ پڑتی ہے. انہوں نے ایک مندر سے بنایا ہوا ہے, چار دیواری سے بنائی ہوئی ہے, اس کے اندر وہ جو ہے وہ اپنی مذہبی رسومات بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایسی صورت میں جب سورج گرہن لگے گا تو ان کی کوئی اپنے آپ یہ سمجھ لیں کہ ان کے اپنے جو ہے ایک مذہبی رسومات ہو سکتی ہیں یہ. تو اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں, رائٹر کہتے ہیں کہ they were disappointed because the sun was muffled by clouds. اب وہ مایوس اس بات پر ہو گئے تھے کہ سورج نے اپنے آپ کو جو ہے وہ گھیر لیا تھا. جیسے آپ نے ورڈ یوز کیا, ہم سنا ہوگا مفلر. مفلر کا مطلب لپیٹنے والا, جسے آپ اپنے منہ کو ڈھانپ لیتے ہیں, کسی چیز کو ڈھانپ لیتے ہیں. تو مفلڈ ہو گئے تھے. تو یہ سورج جو ہے وہ بیسیکلی کلاؤڈز آگے آ گئے تھے. منظر دیکھنے میں انہیں تھوڑی سی پریشانی ہو رہی تھی. they could not observe the sun, سورج کو نہ دیکھ سکے, نہ اس کا مشاہدہ کر سکتے. without sun everything on the earth loses its life. اور سورج کے بغیر زندگی جو ہے وہ ہر طرح کی آپ سمجھ لیں کہ اپنی زندگی, سورج کے بغیر زندگی ہے ہی نہیں, ایکٹیویٹی نہیں ہے کہ سورج کی روشنی خدا نہ خواستہ اگر کئی دنوں تک جو ہے وہ اگر زمین پر نہ پڑے تو زمین پہ رہنے والے لوگوں کے لیے بڑے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. ان کی جو ہے روشنی کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, اور وہ جناب فصلوں کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, اور زندگی اور اس کی سرگرمیاں ختم بھی ہو سکتی ہیں. The people viewed the eclipse with their glasses. لوگوں نے یہ منظر جو ہے وہ اپنے آپ سمجھ لیجیے گلاسز کے ساتھ دیکھا, اپنے جو ہے وہ چشموں کے ساتھ دیکھا. But they were disappointed when the colors appeared. لیکن انہیں مایوسی تب ہوئی جب وہ یہ منظر ختم ہو گیا اور جو ہے وہ کلرز جو ہے وہ زندگی کے جو ہے وہ دوبارہ آ گئے. and activity of life started. اور زندگی کی یہ سرگرمی شروع ہو گئی. اب یہاں پر جو ہے ایک بات بڑی اہم ہے کہ آج کل جدید دور میں بھی کچھ جو ہے سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں کہ آپ سورج اکلپس کو آپ قریب سے نہ دیکھیں, مطلب آپ اپنی اوپن آئیز کے ساتھ نہ دیکھیں, اس سے آپ کی جو ہے وہ نظر کمزور بھی ہو سکتی ہے یا آپ اندھے بھی ہو سکتے ہیں. اب اس بات میں کتنی صداقت ہے سائنٹیفکلی میں اس کے بارے میں جو ہے وہ مطلب ناقص علم ہے, لیکن یہ ہم نے سنا ہے, ٹی وی چینلز پر بھی سنا ہے کہ آپ جو ہے وہ ڈائریکٹ سورج کو دیکھنے سے جو ہے وہ باز رہیں. تو لاسٹ پیراگراف میں بیٹا رائٹر جو ہے وہ جناب اسٹون ہینج کی امپورٹنس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اسٹون ہینج ہے کیا. تو اٹ از ٹیمپل کنسسٹڈ آف 30 upright stones in ولشائر. ولشائر کے مقام پر جو ہے وہ 30 سیدھے سیدھے کھڑے ہوئے جناب جی پتھر ہیں, ان کے سے بنا ہوا ایک یہ ایک مندر ہے. The circle of stones is 100 feet wide. اور ان کا جو سرکل ہے ان پتھروں کا وہ تقریباً 100 فٹ کھلا ہے. It was built between 1800 BC and 1400 BC. یہ تقریباً 1400 اور 1800 BC کے درمیان میں بنا تھا. There were stone boulders to mark the sunrise. اب یہاں پر بڑے بڑے پتھر رکھے گئے تھے جو سورج کی نشاندہی کرتے تھے and sunset. اور سورج کے یعنی سن رائز کی اور سن سیٹ کی, سورج کے طلوع ہونے کی نشاندہی کرتے تھے اور سورج کی جو ہے وہ جناب جو غروب ہونے کی بھی نشاندہی کرتے تھے. تو پرٹیکولر پوائنٹس آف کیلنڈر یعنی, اور یہ چیزیں ہم جو ہے وہ ایک خاص قسم کے کیلنڈر پر بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ اگر ہم اسے مختصر طور پر کہہ دیں کہ سورج جو ہے وہ 24
سیکنڈز کے لیے رہا، لیکن اس کا امپریشن جو ہے وہ لوگوں کے دلوں پر جو ہے وہ ان کی آنکھوں پر یا ان کے دلوں پر کئی دنوں تک رہا. تو یہ بیٹا ٹاپک تھا دا ایکلپس، میں نے آپ سے ڈسکس کیا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ گھروں میں محفوظ ہوں گے. کووڈ-19 سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے اور دیگر بیماریوں سے آپ کو محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے، اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے وہ سلامت رکھے جو ہے. اور اسی دعا کے ساتھ خدا حافظ.